अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। खैबर पख्तूनख्वा में सोहेल खान आफरीदी ने इमरान खान मॉडल नाफिज करने का फैसला कर लिया है। मईशत को बेहतर करने के लिए शहबाज शरीफ साहब ने एक ऐसे शख्स की जिम्मेदारी लगाई है जो शख्स इस दुनिया में ही नहीं है। क्या तफसीलात हैं वो भी आपसे शेयर करेंगे। वज़ीर आज़म के गैर मुल्की दौरों के हवाले से कुछ तफसीलात हैं वो भी आपको बताएंगे। मोदी जी के हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है वो भी आपसे शेयर करेंगे। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपसे शेयर की जाए। लेकिन सबसे पहले एक साबिक एहलकार हैं CIA के जॉन किरियाकू साहब, उन्होंने कुछ दावे किए इमरान खान साहब के हवाले से, तो उनके सियासी मुखालफिन ने उसको काफी ज्यादा शेयर किया। मैंने आपके साथ कुछ चीजें शेयर की कि उनका जो दावा है उसमें बहुत सारे जो है ऐसे पॉइंट्स हैं, अगर आप उनको देखें तो वो हकायक के मुनाफी लगता है। पर एनीवे, और साथ मैंने ये भी चीज आपके साथ शेयर की थी कि उनकी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जब वो सामने आएंगी तो ये हुकूमत वाले मुंह छुपाते फिरेंगे। वो तो बहुत सारी बातें शेयर करते हैं, बहुत सारी बातें बताते हैं। अब उनका एक और क्लिप सोशल मीडिया पे लोग शेयर कर रहे हैं जिसमें वो बुनियादी तौर पे मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं कि जब बेनजीर साहिबा जिलावतनी में थी तो वो किसी आला अमरीकी एहलकार के साथ बीबी को मिलने गए। वहां पे वो नोट्स ले रहे थे। जब बीबी से मुलाकात हो रही थी तो आसिफ जरदारी एक बड़ी कीमती गाड़ी लेके वहां पे आ गए। तो उस पे मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा ने कहा कि आई होप कि ये एक और गाड़ी खरीद के लेके नहीं आ गया, ये बड़ी कीमती गाड़ी है, मैं इसको मार दूंगी। मतलब जिस तरह एक मेटाफोरिकली आप गुफ्तगू करते हैं कि भाई अगर तूने ये हरकत की तो अब तू मुझसे नहीं बचेगा। तो इस किस्म की उन्होंने बात की। तो जॉन किरियाकू साहब ने कहा कि वो जो घर था, जो विला था, उसकी कीमत तकरीबन $5 मिलियन थी। और इतनी कीमती गाड़ियां, तो मैं सोच रहा था, हैरान हो रहा था कि ये इतनी इनकम तो शो नहीं करते, इतनी इनकम तो इनके पास है नहीं है। ये इतने बड़े घर के अंदर, इतने बड़े महल के अंदर कैसे रहते हैं, इतनी कीमती गाड़ियां ये कैसे अफोर्ड करते हैं। और उन्होंने ये भी कहा जॉन किरियाकू साहब ने कि मुझे पता है कि पाकिस्तान में करप्शन होती है, लेकिन इस लेवल की करप्शन इनको कोई शर्म भी नहीं आती। इस लेवल की करप्शन कि इतना शहाना लाइफस्टाइल है इन लोगों का, और उस मुल्क में ये हुक्मरानी जाके करते हैं जहां पे लोगों के पास पहनने के लिए जूती भी नहीं है। अब शायद उसको ये नहीं पता कि यहां तो लोग 2-2 लाख की जूती पहनते हैं, यहां तो लोग करोड़ों रुपए की घड़ियां पहनते हैं। देखिए, ये है वो हमारी हुक्मरान शराफिया जिनको देख के अमरीकी भी हैरान हो जाते हैं कि भाई ये कैसे ऐसे कर सकते हैं। पिछले दिनों आपको पता है कि एक साबिक वजीर आजम के बेटे की 2 करोड़ रुपए की घड़ी बार्सिलोना में किसी ने छीन ली। वो इलाका जहां पे लोग जो है कुछ एरियाज के अंदर सिर्फ मिर्चों के साथ रोटी खाते हैं। पाकिस्तान के अंदर 45% बच्चा ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है। और इनके बड़े बड़े महल, इनकी बड़ी बड़ी गाड़ियां, इनकी करोड़ों की घड़ियां, वो तो करोड़ों की गाड़ी देख के परेशान हो गया था, वो अभी इनकी घड़ियां देखे, इनके बैग्स देखे, इनके जूते देखे। ऐसा तो मैं आपके साथ बड़ी जिम्मेदारी के साथ बार बार शेयर करता हूं कि ऐसा तो मगरबी माशरों में भी नहीं होता। वहां पे भी हुक्मरान इस किस्म का जो लाइफस्टाइल है वो सामने नहीं दिखा सकते अपनी सियासत के अंदर। लेकिन यहां पे लोग कहते हैं भाई तुम्हें तकलीफ है, तुम जेलस हो रहे हो, तुम होते रहो जेलस, हमारी जो मर्जी होगी हम वही करेंगे। अच्छा जी, सिंध में एक डाकू ने हथियार डाले हैं और उस डाकू ने सहाफी बनने का फैसला कर लिया। कुछ दिन पुरानी ये खबर है, इसके ऊपर बहुत ज्यादा तजिए तबसरे हो रहे हैं। और वो डाकू कहता है कि मैं आजाद सहाफत करूंगा। तो उस पर बहुत सारे लोग तनकीद कर रहे हैं, भाई अब उसका ये राइट है कि वो कोई भी पेशा अपनाना चाहे। अगर वो बाइज्जत बरी हो गया है तो वो कोई भी पेशा अपना सकता है। अब ये है कि वो सहाफत किस किस्म की करेगा। अगर उसने भी खावर मानिका को सामने बैठा के बात करनी है या फिर वो मईशत पे बात करेगा, किस चीज पे बात करेगा, ये मुझे नहीं पता। लेकिन मेरे ख्याल में अगर वो आम छोटे छोटे वहां के मसाइल भी उजागर करता रहे तो उसकी सहाफत उनसे तो बेहतर ही होगी जो सामने खावर मानिका को बैठा के पूछते हैं और फिर उसके ऊपर बड़ा दावा किया जाता है कि जी बड़े बड़े ये सहाफी हैं। तो उसका भी ये राइट है सहाफत की। किसी ने अपने नाम को रजिस्ट्री इंतकाल तो नहीं करवा ली ना, जिसकी मर्जी हो वो सहाफत कर सकता है। अब देखते हैं कि वो किस किस्म की सहाफत करता है। इस चीज के ऊपर तो हम तनकीद नहीं कर सकते कि एक डाकू ने सहाफत शुरू कर दी है। अगर वो सहाफत करेगा जिसके अंदर उसका डाकूपन नजर आएगा, फिर उसके ऊपर जनाब तनकीद हो सकती है। तो यहाँ पे तो बहुत सारे लोग ऐसी सहाफत करते हैं जिसके अंदर बहुत सारी आपको ऐसी चीजें नजर आती हैं कि जिन पे तनकीद हो सकती है। तो डाकू के सहाफी बनने पे कोई तनकीद नहीं होनी चाहिए, इसलिए कि अगर उसने अपनी एक जिंदगी छोड़ दी, अपना डेट सोसाइटी को पे कर दिया, अपनी सजा काट ली, अगर वो बाइज्जत बरी हो गया तो वो कोई भी शोभा इख्तियार कर सकता है। हाँ, अगर वो सहाफी बन के डाकू वाली हरकतें करेगा और उस किस्म की हरकतें करेगा जिस तरह बहुत सारे सहाफी करते हैं तो फिर उसके ऊपर तनकीद हो सकती है। वैसे आप उसके ऊपर उस तरह तनकीद करते हैं तो मेरे ख्याल में वो मुनासिब नहीं होगा। अच्छा जी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मुल्क के अंदर इंडस्ट्री को बेहतर करने के लिए, मईशत को बेहतर करने के लिए 8 या 6 वर्किंग ग्रुप बनाए हैं। इसको ट्रिब्यून भी रिपोर्ट कर रहा है, ये सामने आप देख सकते हैं कि
फॉर्म्स 8 इंडस्ट्री क्राइसिस ग्रुप्स। अब इसमें मुख्तलिफ ग्रुप्स बनाए गए हैं, कहीं पे जिक्र हो रहा है कि 8 ग्रुप हैं, कहीं पे जिक्र हो रहा है कि 6 ग्रुप हैं। अब ये मुख्तलिफ शख्सियात को इकट्ठा करके कोई टैक्स को देखेगा, कोई इंडस्ट्री को देखेगा, कोई एक्सपोर्ट्स को देखेगा, कोई शिपिंग को देखेगा। ये सारे उसमें बहुत सारी जो है लोग हैं, हर ग्रुप के अंदर 5-5, 6-6, 7-7 लोग हैं जो अपनी माहिराना राय देंगे कि मईशत को कैसे बेहतर किया जा सकता है। इसमें एक ग्रुप जो है, जो 6th ग्रुप है, वो इंडस्ट्रियलाइजेशन के हवाले से है। उसमें एक शख्सियत को शामिल किया गया है, उनका नाम शामिल है, जिनका नाम है अली हबीब साहब। लेकिन मसला यह है कि अली हबीब साहब तो 2-2.5 साल पहले उनका इंतकाल हो चुका है। इससे आप अंदाजा लगाएं कि इस मुल्क के अंदर कैसे कागजों का पेट भरा जाता है कि जनाब बस वो नाम इन्होंने पहले रखे होते हैं। कोई भी हुकूमत आती है, ये ब्यूरोक्रेट्स वो आगे पीछे उसको करते हैं, जी ये नई एक हम कौंसल बना देंगे, इससे सरमायाकारी हो जाएगी, उससे फलानी चीज हो जाएगी। वही फार्मूले ये आगे पीछे घुमा के हर नए आने वाले बंदे को दे देते हैं। और हर दौर के अंदर इस तरह के ग्रुप्स बनते हैं, कितनी बेहतरी आई या कितनी बेहतरी नहीं आई। लेकिन आप इससे अंदाजा लगाएं कि ये मुल्क कैसे चलाया जा रहा है। अब मुल्क की मईशत को बेहतर करने के लिए अगर एक ग्रुप बन रहा है, उसके पीछे कोई थिंकिंग होगी, उसके पीछे कोई रिसर्च होगी, उसके पीछे पूरी रियासत की मशीनरी है कि वो ये फैसला कर रही है कि 25 करोड़ लोगों में से हमने 25 ऐसे बंदे चुनने हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तकदीर बदल देनी है। और इनको ये नहीं पता कि वो 25 बंदे कौन से हैं, उसमें से भी एक बंदा जो है वो वफात पा चुका है। इससे आप अंदाजा लगा लें कि कितने सीरियस तरीके से यहां पे मामला चलाए जा रहे हैं। डे टू डे बेसिस पे यहां पे कभी ये फैसला कर लिया जाता है, कभी वो फैसला कर लिया जाता है। ऐसे ये निजाम चल रहा है और 76 सालों से ये निजाम ऐसे चल रहा है। आज हम जो जिस पोजीशन में हैं, जहां पे हम खड़े हैं, इसकी कोई ये वजह नहीं है कि यहां पे कुछ है नहीं है और हमारे लोग बहुत बुरे हैं और अवाम बहुत बुरी है। नहीं, यहां पे जिस तरीके का निजाम बना दिया गया है, इस निजाम के अंदर आप जिस मर्जी को लेके आ जाएं, ये निजाम ऐसे ही फेल होगा, बार बार फेल होगा। इस हवाले से नजम सेठी साहब ने भी अपने प्रोग्राम में जिक्र किया कि शहबाज शरीफ साहब ने मईशत को बेहतर करने के लिए मुख्तलिफ ग्रुप्स बनाए हैं, जिनमें मुख्तलिफ लोगों को शामिल किया गया है। लेकिन उसमें मेरे दोस्त अली हबीब को भी शामिल कर लिया गया है, जो बेचारा पहले ही फौत हो चुका है। इससे आप अंदाजा लगा लें, जिस तरह मैं पहले भी अर्ज कर रहा था, कि क्या ऐसे ये लोग मईशत को ऊपर लेके जाएंगे? क्या आप वाकई समझते हैं कि इस निजाम के अंदर इतनी सख्त है कि यहां पे कोई तब्दीली आ सकेगी? रोज यहां पे नए नए दावे किए जाते हैं। जिस निजाम के अंदर इतनी सख्त नहीं है, जिस निजाम के अंदर ऐसा मैकेनिज्म नहीं है कि उसको यह भी ना पता हो कि एक बंदा 3 साल पहले फौत हो चुका है। वो जो लिस्टें पहले 3 साल पहले बनी थी, जो पिछले कहीं वजीर आजम को दी गई होंगी या उससे पिछले वजीर आजम को दी गई होंगी, वही पुरानी लिस्टें ये रिसाइकल करके कभी इसको दे देते हैं, कभी उसको दे देते हैं। अच्छा जी, सहाफी अरशद शरीफ साहब की वालदा का आज इंतकाल हो गया है और आपको पता है कि वो काफी कोशिश करती रही कि उनको अपने बेटे के हवाले से इंसाफ मिले, उनको पता चले कि अरशद शरीफ साहब को कैसे शहीद किया गया, किसने शहीद किया। वो अदालत तक गई, उनकी तबीयत बड़ी खराब थी, फिर भी वो सुप्रीम कोर्ट तक गई, वो इंतजार करती रही। 3 साल गुजर गए हैं लेकिन उनको इंसाफ नहीं मिला, उनको पता नहीं चला और अब वो खुद भी इस दुनिया से चली गई हैं। अल्लाह ताला मरहूमा के दर्जात बुलंद करे और अहले खाना को सब्र जमील अता करे। अब गैर मुल्की दौरों को भी मईशत की बेहतरी से जोड़ा जाता है। कल शहबाज शरीफ साहब दोबारा सऊदी अरब जा रहे हैं। एक दिन पहले खबर आई है कि सऊदी अरब के और कुवैत के जो इन्वेस्टर्स हैं, उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान को $2 अरब का लीगल नोटिस भेजा हुआ है कि भाई हमने यहाँ पे आके इन्वेस्टमेंट की और आपकी हुकूमत हमारे साथ ये कर रही है। अब ये दोबारा सऊदी अरब जा रहे हैं। उससे पहले भी इन्होंने बहुत सारे गैर मुल्की दौरे किए। पिछले महीने मैंने कुछ तफसीलात आपसे शेयर की थी कि इस महीने में अब तक तकरीबन 40 दिन शहबाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर गुजार चुके हैं। आज जंग न्यूज ने रिपोर्ट किया है कि वजीर आजम साहब ने गुज़िश्ता 1.5 साल के दौरान 34 ममालिक के गैर मुल्की दौरे किए। 34 ममालिक के मुजमूई तौर पर वजीर आजम साहब 1.5 साल के दौरान 34 दीगर ममालिक में गए। कहीं पे 5 दिन रुके तो कहीं पे 4 दिन रुके। अब वो कल दोबारा सऊदी अरब जा रहे हैं। लेकिन इन सारे जो गैर मुल्की दौरे हैं, सऊदी अरब के गालबन वो कोई 7-8 दौरे कर चुके हैं। इन सारे गैर मुल्की दौरों के नतीजे में अब तक पाकिस्तान में कितनी इन्वेस्टमेंट आई है, अब तक पाकिस्तान को कितना फायदा हुआ है, वो आपके भी सामने और मेरे भी सामने है। अच्छा, एक तरफ आप देखते हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के इख्तलाफात आपको नजर आते हैं, लेकिन जो ही सोहेल अफरीदी का नाम आता है ये इकट्ठे हो जाते हैं। जो ही कहीं पे इख्तदार बांटने की बात आती है ये इकट्ठे हो जाते हैं। अब आजाद कश्मीर के अंदर ये नई हुकूमत बनाना चाहते हैं। अब ये नई हुकूमत इसलिए बनाना चाहते हैं कि वहां पे जो वजीर आजम हैं, आपको पता है कि उनके दौरे हुकूमत में जिस तरीके से अवामी एक्शन कमेटी उभर के सामने आई, तो ये बयानियां ये है, ये डिस्कशंस ये हैं कि क्योंकि वहां पे
پیپلز پارٹی اور جو نون لیگ ہیں ان کی قیادت اس طرح نہیں تھی، تو یہ ایک ایسی شخصیت تھے جن کی بہت زیادہ بڑے پیمانے پہ اس طرح عوام کے اندر انگریس نہیں تھی، تو شاید اس وجہ سے یہ ماحول پیدا ہو گیا۔ نہیں جی، یہ جو ماحول پیدا ہوا ہے جس کی وجہ سے عوامی ایکشن کمیٹی سامنے آئی ہے، وہ بنیادی طور پہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور وفاق میں جو حکومت ہوتی ہے یا جو دیگر دوست ہوتے ہیں وہ جس طرح وہاں پہ نظام چلاتے رہے، یہ اس کا رد عمل ہے۔ اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل کے بھی وہاں پہ کوئی حکومت بنا لیں، یقین کریں کہ رتی برابر فرق نہیں پڑے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ جب بھی کوئی معاملہ آئے گا، عوام جو ہے وہ عوامی ایکشن کمیٹی کے پیچھے کھڑی ہوگی۔ لیکن یہاں پہ جو خبر یہ ہے کہ آصف زرداری اور شہباز شریف صاحب کا اس حوالے سے رابطہ ہوا ہے۔ صدر زرداری کا کشمیر میں حکومت سازی کے لیے شہباز شریف سے فون پر رابطہ، اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کے ایک دوسرے سے اختلافات بھی ہیں، یہ ایک دوسرے سے ناراض بھی آپ کو نظر آتے ہیں، لیکن جہاں پہ اقتدار بانٹنا ہے، حصہ بانٹنا ہے، وہاں پہ ان کے فون پہ رابطے بھی ہوتے ہیں، وہاں پہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے میٹنگز بھی کرتے ہیں اور طریقہ کار وضع کرتے ہیں کہ کیسے جناب اس چیز کو دیکھا جائے، کیسے اس چیز کو آپس میں بانٹا جائے۔ اب یہ کشمیر کے اقتدار کو آپس میں بانٹنے کے لیے مشاورت کرنا چاہتے ہیں، کوئی کمیٹی وغیرہ بھی بنا دی گئی ہے غالباً جو ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ کرے گی، جس کمیٹی میں بیٹھ کے یہ کشمیر کے اندر حکومت کی تبدیلی اور اقتدار اپنے پاس لانے کا کوئی میکنزم وغیرہ بنائیں گے۔ ویسے تو ابھی بھی اقتدار انہی کے پاس ہے، وہاں پہ جو حکومت ہے وہ انہی کی وجہ سے کھڑی ہے، انہی کے ووٹوں سے کھڑی ہے، یہ سارے مل کے جو ہے وہاں پہ حکومت چلا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہاں پہ جو عوامی ری ایکشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اچھا جی، خیبر پختونخوا میں سہیل خان آفریدی نے عمران خان ماڈل نافذ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ عمران خان ماڈل کیا ہے؟ عمران خان ماڈل یہ ہے کہ عوام کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہنا ہے۔ سہیل خان آفریدی ایوری ڈے، ہر روز وہ ایک عوامی اجتماع کر رہا ہے، کبھی وہ جرگے پہ جا رہا ہے، کبھی وہ جلسہ کر رہا ہے۔ اسی ہفتے آپ نے دیکھا کہ انہوں نے پہلے چارسدہ میں جلسہ کیا، پھر دیگر جگہوں پہ وہ گئے، پھر آپ نے خیبر میں عوامی جرگہ دیکھا، آج دوبارہ وہ ایک اور جلسہ کر رہے ہیں، غالباً کرک میں یہ جلسہ ہو رہا ہے۔ تو ہر روز وہاں پہ عوامی انٹریکشن ہوگی، اور یہ ہے وہ عمران خان ماڈل جس کو عمران خان صاحب نے اپنی حکومت کے خاتمے کے بعد اپنایا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ روز انہوں نے عوامی جلسے کیے، روز انہوں نے عوامی سیاست کی۔ تو سہیل خان آفریدی کو بھی پتا ہے کہ بھائی نظام کے ساتھ چل کے، یعنی وفاق کے ساتھ چل کے ہمارا معاملہ حل نہیں ہوگا، وہاں پہ جو کچھ بھی ہے وہ ایک طرح سے ان کو ختم کرنے کے لیے ہے، تحریک انصاف کی سیاسی قوت کو کم کرنے کے لیے ہے۔ تو انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ روز عوامی اجتماع ہوگا، روز عوام سے انٹریکشن ہوگی، وہ کسی بھی شکل میں ہو سکتا ہے، کبھی میٹنگ کی شکل میں، کبھی جلسے کی شکل میں، کبھی کسی جگہ پہ جا کے، کبھی لوگوں کو بلا کے، تو عوام کے ساتھ انٹریکشن کی جائے گی، عوام کے قریب رہا جائے گا، اور ایک ایسا ماحول بنایا جائے گا کہ جہاں پہ وفاق کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا کہ وہ خیبر پختونخوا کے اندر کوئی ایسا سٹیپ اٹھا سکے جس سٹیپ کے حوالے سے مختلف لوگ بات بھی کرتے ہیں کہ جی وہاں پہ گورنر راج لگ سکتا ہے، وہاں پہ یہ ہو سکتا ہے، وہاں پہ وہ ہو سکتا ہے۔ میں نے آپ کے ساتھ یہ چیز پہلے بھی شیئر کی تھی کہ گورنر راج لگانا خیبر پختونخوا میں اتنا آسان نہیں ہوگا۔ اگر کبھی گورنر راج لگا تو پھر فیصل کریم کنڈی صاحب جو ہیں وہ گورنر نہیں ہوں گے، پھر وہ کوئی اور ہی گورنر ہوگا، کوئی سابقہ جو ہے ریٹائرڈ سرکاری جو ہے افسر ہو سکتا ہے یا کوئی اور ہو سکتا ہے، لیکن وہ پھر خیبر پختونخوا کے اندر مجھے فیصل کریم کنڈی صاحب اس شکل میں گورنر نظر نہیں آ رہے اگر وہاں پہ گورنر راج لگتا ہے۔ لیکن جس قسم کی صورتحال ہے، خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانا جوئے شیر لانے کے مترادف ہے، بہت بڑا مسئلہ وہاں پہ کریٹ ہو جائے گا۔ جس طریقے سے میں نے عرض کی تھی کہ وفاقی وزراء تو دعوے کر رہے تھے، کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے، ٹی وی پہ آ کے کہہ رہے تھے کہ بھائی سہیل خان آفریدی کو نہیں بننے دیا جائے گا، پیپلز پارٹی والے کہہ رہے تھے سہیل خان آفریدی نہیں بن سکتا، پیپلز پارٹی کے رہنما کہہ رہے تھے ہمارے پاس خبر آ گئی ہے کہ اس کا نام تبدیل کر دیا جائے گا۔ یہ ساری خبریں نظام کے قریب جو لوگ تھے، جو وفاق کے قریب لوگ تھے، جو وفاقی حکومت کے قریب لوگ تھے، یہ ان کے پاس خبریں تھیں، یہ ان صحافیوں کے پاس خبریں تھیں، یہ ہمارے پاس بھی خبریں تھیں، لیکن ایک سسٹم وہ چل رہا تھا اور دوسری طرف جو ہے ایک عوامی سسٹم چل رہا تھا۔ تو سہیل خان آفریدی نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جو وفاق کا سسٹم ہے یا جو وفاق کا جس طریقے سے روایتی سیاست ہوتی ہے، اس روایتی سیاست سے دور میں ہٹوں گا اور عوام کے میں قریب ہوں گا۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ سہیل خان آفریدی وہاں پہ وزیر اعلیٰ بھی بن گئے، اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ بن جائیں گے، اور اب وزیر اعلیٰ بننے کے بعد ان کو پہلا سبق یہ ملا ہے کہ اگر میں عمران خان ماڈل اپناؤں گا، جو عمران خان بار بار علی امین کو کہتے تھے کہ عوام میں جاؤ، عوام کے سامنے اپنی چیزیں رکھو، ہر میٹنگ میں تمہارا جانا ضروری نہیں ہے، ہر وزیر سے ملنا تمہارا ضروری نہیں ہے، عوام کے ساتھ اپنی انٹریکشن رکھو، یہ خود تمہارے پاس آئیں گے، یہ خود تم سے بات کریں گے۔
اگر تم زیادہ ان کے پاس جاؤ گے تو یہ تم سے مزید جو ہے وہ فرمائشیں کریں گے وفاق والے کہ یہ بھی کر دو تو وہ بھی کر دو. جتنا وہ تمہارے ساتھ کر رہے ہیں، جتنا وہ خیال رکھ رہے ہیں، بس تم بھی اتنا ہی خیال رکھو. اور اب سہیل خان آفریدی صاحب نے یہ عمران خان جو ماڈل ہے یہ اپنا لیا ہے، اور ماڈل کی تشریح یہی ہے کہ وفاق کے آپ جتنے قریب ہوں یا نہ ہوں، لیکن عوام کے آپ نے بالکل قریب رہنا ہے، اور اس کی وجہ سے وفاق بھی انڈر پریشر رہے گا. وفاقی حکومت جو ہے وہ بھی انڈر پریشر رہے گی. اس کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا پیپلز پارٹی کے لیے اور نون لیگ کے لیے کہ وہاں پہ تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف کوئی سٹیپ اٹھایا جا سکے. پی آئی اے کی پہلی پرواز گئی تھی جناب مانچسٹر، وہ پہنچ گئی، لیکن واپسی پہ وہاں سے رپورٹ ہو رہا ہے، کل رات کو میڈیا رپورٹ کرتا رہا کہ جب جہاز وہاں سے اڑنے لگا تو وہاں پہ کوئی فنی خرابی ہوگی. سسٹم جو ان کا کوئی بکنگ کا سسٹم ہے پی آئی اے کا، اس میں کوئی مسئلہ ہو گیا، اور پی آئی اے کے جہاز میں اچانک بڑی خرابی، سسٹم خرابی سے اسلام آباد جانے والے مسافر جو ہیں وہ پریشان ہیں. رات کو میڈیا یہ رپورٹ کرتا رہا مانچسٹر سے اسلام آباد جانے والی پرواز کے چیک ان سسٹم میں خرابی ہو گئی ہے، اور جس کی وجہ سے وہاں پہ پرواز کافی دیر جو ہے رکی رہی، اور اس کو کافی مسائل کا سامنا کرنا پڑا، اور جو مسافر آ رہے تھے ان کو بھی کافی مسئلے کا سامنا کرنا پڑا، کافی تکلیف ہوئی. یہ ویڈیو سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، مودی صاحب خالی سڑک کے اوپر پیدل چل رہے ہیں. ویسے مودی صاحب کو جتنے فوٹو کھنچوانے کا شوق ہے شاید ہی دنیا میں کسی حکمران کو ہو. بہت کم ایسے سیاستدان ہوں گے کہ جن کو 4 اینگل سے اپنی فوٹو کھنچوانے کا شوق ہے. اب یہ کوئی سڑک وغیرہ بنی ہے تو یہ پیدل اکیلے وہاں پہ چل رہے ہیں، 4 اینگل سے ان کی ویڈیو بن رہی ہے، بنیادی طور پہ دکھانا ہے کہ کیسے ترقی کی سڑک جو ہے وہ جا رہی ہے، اور مودی اس کے اوپر کام کر رہا ہے. دوسری طرف بھارت میں حالت یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر ادھر ویڈیو وائرل ہوئی ہے، وہاں پہ صحافی اس پہ بات کر رہے ہیں، عام لوگ اس پہ بات کر رہے ہیں کہ کہیں پہ عام سا کوئی کار واش وغیرہ ہے سڑک کے کنارے، وہاں پہ گئی ہوئی ہیں جناب وزیر اعظم مودی صاحب کی گاڑیاں دھلنے کے لیے، پورے جو آفیشیل ان کا موٹر کیڈ ہے اس کی گاڑیاں. تو اس کے اوپر لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیکیورٹی بریچ ہے، یہ ہے وہ ہے. لیکن مودی کو کیا لگے، مودی کو شوق ہے جناب فوٹو کھینچوانے کا. کتنے ایسے سیاستدان ہوں گے، مجھے تو نہیں پتا، کم از کم پاکستان میں تو میرا نہیں خیال کوئی ایسا سیاستدان ہے جس کو اتنے زیادہ فوٹو کھینچوانے کا شوق ہے. تو مودی صاحب جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ بڑے شوق سے فوٹو کھینچواتے ہیں، ہر قسم کے وہ فوٹو کھینچواتے ہیں. اگر کبھی ان کا کوئی سیکیورٹی کا عملہ آگے آ جائے کسی کیمرے کے تو یہ اس کو جھڑک دیتے ہیں، بھائی سائڈ پہ دیکھتے نہیں وہاں پہ کیمرہ لگا ہوا ہے، اس اینگل پہ بھی لگا ہوا ہے، اس اینگل پہ بھی لگا ہوا ہے، اور اس اینگل پہ بھی لگا ہوا ہے. دیکھ رہے ہیں وہ آپ کو پتا ہے لوگوں کو شوق ہوتا ہے کبھی اس طرح کبھی اس طرح. مطلب وہ ٹپیکل جو ہوتے ہیں نا، ٹپیکل جن کو نرگسیت کا جو شکار ہوتے ہیں، جن کو اپنی ذات سے پیار ہوتا ہے، یہ آپ کو مودی کے اندر نظر آتا ہے. آپ کو تو پتا ہے کہ جب سے پاکستان سے شکست ہوئی ہے جنگ کے اندر تو مودی بڑی کوشش کر رہا ہے. تو مودی، اب آپ کو پتا ہے کہ جب مودی نے اپنی کوئی پرفارمنس دکھانی ہے، یہ دنیا کا شاید واحد کوئی سیاستدان ہوگا جس نے جب اپنی پرفارمنس دکھانی ہوتی ہے. اگر کوئی اور سیاستدان ایسا ہے دنیا میں کسی جگہ پہ تو آپ کامنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا. مجھے تو نہیں پتا کہ جب اس نے اپنی پرفارمنس دکھانی ہوتی ہے، جب ہر جگہ پہ اس کو اپنی ناکامی نظر آ رہی ہوتی ہے، تو یہ پتا کیا کہتا ہے، یہ کہتا ہے کیمروں میں اضافہ کر دو، اینگلز میں اضافہ کر دو، اشتہارات میں اضافہ کر دو، میرے ہر جگہ پہ فوٹو لگا دو. بھائی فوٹو لگانے سے، اینگلز مختلف بدلنے سے، کیمرے زیادہ استعمال کرنے سے، کیمرہ مین زیادہ ریکروٹ کرنے سے، ٹک ٹاک بنانے سے، ویڈیوز بنانے سے، سڑکوں پہ اکیلے چلنے سے، تو پھر وہ دنیا نہیں مانتی نا. اب یہ وہ دور تو نہیں ہے، سب کو پتا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا، پاکستان نے کیا کیا. لیکن اینی وے اس شکست کے بعد جب رافیل گرے اور مودی کو شکست ہوئی تو پہلا ریسپانس یہ تھا مودی کا کہ بھائی کیمرے انکریز کرو، میرے ادھر سے بھی فوٹو کھینچو، ادھر سے بھی فوٹو کھینچو. اور اب یہی اپنا امیج بہتر کرنے کے لیے مختلف اینگل سے ویڈیوز بنوائی جا رہی ہیں، اور مودی جو ہے وہ سڑکوں پہ پھر رہا ہے. یہ کیا پاکستان نے مودی کے ساتھ، جو اس نے جنگ کرنے کی کوشش کی تھی اس وقت تو یہ اٹیک کرنے آئے تھے. اب حالت یہ ہو گئی ہے کہ سڑکوں پہ کبھی اکیلا ادھر جاتا ہے، کبھی ادھر جاتا ہے، اپنی ویڈیوز بناتا ہے تاکہ اس کا امیج جو ہے وہ بہتر ہو سکے انڈیا کی عوام کی نظر میں. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.